बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगादों में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज तहरीक इंसाफ की जेल भरो तहरीक का तीसरा दिन है। रावलपिंडी में तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत फ़याज़ुल हसन चौहान, जुल्फ़ी बुखारी, सदाकत अब्बासी समेत कारकुनों की बड़ी तादाद पंजाब पुलिस को अपनी गिरफ्तारियां पेश कर रही है। गुज़श्ता रोज़ सियासी मुखालफिन की जानिब से पेशावर में जेल भरो तहरीक के जो मनाजिर देखने में आए उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। लोगों ने इमरान खान साहब की इस कॉल को एक फ्लॉप शो से तशबीह दी और तहरीक इंसाफ की इस तहरीक को डूब मरो तहरीक का लक़ब दिया गया। सियासी मुखालफिन इस बात पर तहरीक इंसाफ की क़यादत का मजाक उड़ाते रहे कि ये फोटोशॉप गिरफ्तारियां हैं, ये सोशल मीडिया गिरफ्तारियां हैं। लोगों ने खौफ का बुत तोड़ते हुए लाखों नहीं करोड़ों की तादाद में ट्विटर पर, फेसबुक पर और टिकटॉक पर गिरफ्तारियां दी हैं। तो लिहाजा आप इसको एक सोशल मीडिया एंटरटेनमेंट के तौर पर देख सकते हैं। मगर आज इमरान खान साहब की कॉल पर रावलपिंडी में कमेटी चौक में मनाजिर बहुत मुख्तलिफ हैं। बड़ी तादाद के अंदर कारकुन रैलियों की शक्ल में इस कमेटी चौक पर मौजूद हैं। ये अभी इब्तदाई रिपोर्टिंग है जिस वक्त मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। लेकिन ये बात एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है कि आखिर पेशावर जो खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ का हब है, जहां से तहरीक इंसाफ को सबसे ज़्यादा माजी में सपोर्ट मिली, एक ऐसा सूबा जहां तहरीक इंसाफ को 2 मरतबा आवाम ने मैंडेट दिया, उस सूबे में और उस सूबे के दारुल हुकूमत पेशावर में आखिर मरकजी क़यादत ने गिरफ्तारी क्यों नहीं दी। सिर्फ एक साबिक रुकने असम्बली रिपोर्ट हुआ मीडिया में जिसने गिरफ्तारी दी। अमूमी तौर पे पंजाबियों का बड़ा मजाक उड़ाया जाता है, ये हमेशा आने वाले को वेलकम करते हैं, ये लड़ने वाले नहीं हैं, ये स्टैंड लेने वाले नहीं हैं। और पठानों के बारे में कहा जाता है कि ये बड़े दलेर हैं, ये दबंग हैं, ये जुबान के बड़े पक्के हैं। मगर हम ये अजीब मनाजर देख रहे हैं कि लाहौर में भी गिरफ्तारियां हुई और रावलपिंडी में भी गिरफ्तारियां हुई, मगर पेशावर के अंदर ये गिरफ्तारियां नहीं हुई। मरकजी क़यादत तो यही क्लेम कर रही है कि इमरान खान साहब की हिदायत की वजह से ये गिरफ्तारियां पेशावर के अंदर नहीं दी गई। अब हकीकत क्या है, मगर एक बात तय है कि जिस तरीके से तहरीक इंसाफ की क़यादत ने गिरफ्तार होने के बाद रिएक्ट किया, उस रिएक्शन से तहरीक इंसाफ को और उसके कॉज को, जेल भरो तहरीक के कॉज को बहुत नुकसान पहुंचा। लोगों ने मजाक उड़ाया कि भाई अगर आप जेल बर्दाश्त नहीं कर सकते थे, अगर आप ये समझ रहे थे कि आपको जेलों में वीआईपी प्रोटोकॉल दिया जाएगा या आप ससुराल जा रहे हैं या आपको कोई एक मेहमान के तौर पर एंटरटेन किया जाएगा, तो ऐसा नहीं है। और ये जो खुशफहमी थी तहरीक इंसाफ की क़यादत को, इसने अब मजबूर कर दिया है पूरी पार्टी को कि या तो वो गिरफ्तारी दे या फिर अपनी इस कॉल को वापस ले ले। मगर ये नहीं हो सकता कि आप कॉल भी दें और फिर गिरफ्तारी से भी भाग जाएं, और गिरफ्तार हो जाएं तो फिर आप अदालतों से रुजू करें, हब्से बेजा में रखने की दरखास्तें दें और मेडिकल ट्रीटमेंट की बातें करें और मुलाकातों के लिए बातें करें, जमानतों की दरखास्तें दें। तो ऐसा करने से फिर लोग आपका मजाक उड़ाते हैं कि भाई अगर गिरफ्तारी दे नहीं सकते थे तो फिर ये इतनी कॉलें देने का फायदा क्या था। लेकिन अब चूंकि तहरीक इंसाफ ना तो पीछे हट सकती है, अब कोई और ऑप्शन तहरीक इंसाफ के पास अवेलेबल नहीं है मासवाई गिरफ्तारी देने के, तो अब ये गिरफ्तारियां दी जा रही हैं। और दूसरी जानिब जिस तरीके से पंजाब पुलिस रिस्पॉन्स कर रही है, ये भी हैरान कुन प्रेसिडेंट है। तहरीक इंसाफ कितनी संजीदा है गिरफ्तारी देने में या नहीं एक अलहदा बात है, लेकिन जो इंटरिम गवर्नमेंट है वो इन गिरफ्तारियों के हवाले से बहुत संजीदा है। लाउड स्पीकर्स के ऊपर बाकायदा तौर पर ऐलानात किए जाते हैं कि भाई गाड़ी आ गई है, आप अगर गिरफ्तारी देना चाहते हैं तो बराए मेहरबानी आप गाड़ी में तशरीफ ले आए, आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। और केपीके के अंदर तो अनोखा ही हुआ है कि वो चीफ मिनिस्टर के घर के बाहर खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं कि सर हम आ गए हैं, अगर आप गिरफ्तारी देना चाहें तो आप दे सकते हैं। तो ये बहुत ज़बरदस्त किस्म के
انٹرٹیننگ مناظر یہاں پر موجود ہیں، لیکن ہیونگ سیڈ دس اٹ سیلف بذات خود ایک امپیکٹ ضرور کریٹ ہوا ہے. لیکن کل کی اور پہلے دو دن کی اسٹریٹجی تھی، اس نے تحریک انصاف کا بہت مذاق بنوایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب اس کے بعد ایک نئی سیاست ہو رہی ہے پاکستان کے اندر. یہ 75 سال کے اندر سیاست نے مختلف رنگ اختیار کیے ہیں، اور ایک پکا رنگ اب اس ملک کی پالیٹکس پہ چڑھ گیا ہے، اور ایک نیا ایجنڈا پیش کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کو تقسیم کرو. یہ پاکستان کی تقسیم کا ایک ایجنڈا ہے جس کو پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز، تمام سٹیک ہولڈر اکراس دی بورڈ اس پر عمل کر رہے ہیں. ایک اس ملک کے اندر سیاسی جماعتیں تقسیم، سیاسی نظریات تقسیم، اس ملک کی جوڈیشری تقسیم، اس ملک کے صحافی تقسیم، اس ملک کی فوج تقسیم، اس ملک کا سیاسی کارکن تقسیم. یہ تقسیم آپ ایک کہے گا کہ جناب یہ انصاف کوٹس ہیں، دوسرا کہے گا یہ شریف کوٹس ہیں، ایک کہے گا کہ یہ جنرل فیض حمید کی فوج تھی، کوئی کہے گا یہ جنرل باجوہ کی فوج ہے، یہ اسٹیٹس کو کی آرمی ہے. اور یہ ڈویژنز ہمیں نظر آ رہی ہیں. ایک طبقہ بی ڈی ایم کو، صحافیوں کو سپورٹ کر رہا ہے، اور ایک دوسرا طبقہ عمران خان صاحب کا واریر بنا ہوا ہے. اور یہی تقسیم ہمیں سوشل میڈیا پر بھی نظر آ رہی ہے. لیکن یہ تقسیم بنیادی طور پر ان تمام اداروں کو تقسیم کر رہی ہے جو پاکستان کی انٹیگریٹی، پاکستان کی سیکیورٹی، پاکستان کا جو سوشل فیبرک ہے اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے. اور اس تقسیم کی سیاست میں ایک سچ عمران خان صاحب کا ہے اور ایک سچ پی ڈی ایم کا ہے یا پی ایم ایل این کا ہے. لیکن اس پی ایم ایل این کی پوری اسٹریٹجی میں اب مریم نواز ایک مرتبہ پھر بینچ فکسنگ کے الزامات عائد کر رہی ہیں، دوسری طرف سے الیکشن فکسنگ کے الزامات عائد کیے جاتے ہیں. تو کل بڑا انٹرسٹنگ تھا، سرگودا کے اندر 5 کا ٹولہ بتایا گیا کہ یہ جناب تباہی کا ذمہ دار ہے. مگر اس 5 کے ٹولے میں ایک واحد شخصیت جن کو سب سے پہلے گجرانوالہ میں نواز شریف صاحب نے تمام برائی اور فساد کی جڑ قرار دیا تھا، آنریبل جناب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کی نہ تو تصویر شامل تھی، نہ ان کا ذکر خیر شامل تھا. اب فیض حمید صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، لیکن فیض حمید صاحب جس آرمی چیف کے نیچے کام کر رہے تھے اس آرمی چیف کو کچھ نہیں کہا گیا. تو اب ٹویٹر کے اوپر یہ مذاق اڑ رہا ہے کہ مریم نواز باجوہ صاحب کی لاڈلی بن گئی ہیں یا وہ باجوہ صاحب کی ترجمان مقرر ہو گئی ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جو پالیسی ہے وہ بڑی مختلف ہے. اب یہاں پر کچھ لوگ ہیں جن کو لارجر بینچ میں 2 ججز کی شمولیت قبول نہیں ہے، اور بعض لوگ ایسے ہیں جن کو لارجر بینچ ہی قبول نہیں ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ فل کورٹ بنے. فل کورٹ بنے یا لارجر بینچ بنے، بات یہ ہے کہ اگر آپ کو اس ادارے کے اوپر اعتماد نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ہر کوئی اپنی مرضی کا فیصلہ چاہتا ہے، اپنی مرضی کا سچ چاہتا ہے، اپنی مرضی کا انصاف چاہتا ہے. لیکن اگر یہ اپنی اپنی مرضی چلے گی تو پھر یہ پاکستان کو تقسیم کرنے کا ایک ایجنڈے کے طور پر اس کو دیکھا جائے گا. یہ ایجنڈا کامیاب ہوتا ہے یا نہیں، آنے والا وقت بتائے گا.